अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल ज़ोहरा फातिमा में आपका स्वागत है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज आपके खिदमत में हज़रत हलीमा सादिया के वाक़यात और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस बचपन के वाक़यात लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएंगे। शुरू करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का वाक़या और दाई हलीमा सादिया का आपकी परवरिश के हवाले से किरदार इस्लामी तारीख़ में बहुत ही अहम और मुतासिर कुन है। ये वाक़या हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदाई ज़िंदगी की बरकतों और रहमतों और उनके इर्द गिर्द के लोगों पर मुरत्तिब होने वाले असरात से रोशनास कराता है। विलादत और मक्का मुकर्रमा की रस्म। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो अरब में ये रिवाज था कि बच्चों को दूध पिलाने और सेहतमंद माहौल में परवान चढ़ाने के लिए देहाती इलाकों में भेज दिया जाता था। उनका मकसद बच्चों को खालिस हवा, देहाती माहौल और फसीह जुबान से रोशनास कराना था। इन दिनों मक्का मुकर्रमा में कबीला बनी साद की औरतें बच्चों को दूध पिलाने और उनकी देखभाल के लिए कबीले में आया करती थीं। दाई हलीमा भी आई हुई थी। दाई हलीमा का इंतखाब। जब दाई हलीमा सादिया जो कबीला बनी साद से ताल्लुक़ रखती थी मक्का आई तो उनके साथ दीगर औरतें भी मौजूद थीं। चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले ही हो चुका था, इसलिए यतीम होने की वजह से कोई भी औरत आपको अपनी गोद में लेने के लिए तैयार नहीं थी। दाई हलीमा ने भी शुरुआत में इब्तिदा में दूसरे बच्चों को लेने की कोशिश की, लेकिन जब कोई और बच्चा ना मिला तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की बरकतों पर भरोसा रखते हुए अपनी गोद में लेने का फैसला किया। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने का फैसला किया। दाई हलीमा की गुर्बत और बरकतों का आगाज़ उसी वक्त शुरू हो गया। हज़रत हलीमा ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लिया तो उनकी माली हालत बहुत ख़राब थी। उनकी ऊँटनी और बकरियां भी दूध बहुत ही कम देती थीं और ज़िंदगी के दीगर वसाइल भी नाकाफ़ी थे। लेकिन जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ लेकर रवाना हुई, उन्हें मुख्तलिफ कस्म की बरकतें और मोजज़ात देखने को मिले। हज़रत हलीमा ने खुद जिक्र किया कि जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ लिया तो उनकी ऊँटनी जो बहुत ही कम दूध दिया करती थी अचानक इतना दूध देने लगी कि वह और उनके शौहर भी सैर होकर पीने लगे। बनो साद में बरकतें। बनो साद में साद पहुंचकर भी हज़रत हलीमा सादिया के घर में बरकतें जारी रहीं। उनकी बकरियां जब चरागाह से वापस आती तो उनका दूध दूसरे लोगों की बकरियों के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा हुआ करता था। उस पर हज़रत हलीमा के कबीले की औरतें हैरत का इजहार करती, ताज्जुब किया करती और उनसे पूछती कि उनकी बकरियों को क्या ख़ास खुराक मिलती है, लेकिन वह जानती थी कि ये सब अल्लाह के नबी की बरकत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हलीमा सादिया के यहाँ तकरीबन 4 साल गुजारे। तकरीबन 4 साल बचपन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलीमा सादिया के पास गुजारे। उस दौरान आपका बचपन इंतहाई मासूमियत, पाकीज़गी और मोजज़ात से भरा रहा। हज़रत हलीमा और उनके शौहर ने आपकी परवरिश इंतहाई मोहब्बत और शफ़क़त से की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बचपन से ही शराफत, दियानतदारी और आला अखलाक के आसार मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ खेलते वक्त भी अखलाकी हदूद का ख्याल रखते
اور کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے۔ شق صدر کا واقعہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن میں ایک اہم واقعہ پیش آیا۔ شق صدر، جو شق صدر کے نام سے مشہور ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 سال کے تھے اور دوسرے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک چاک کیا، آپ کے قلب کو باہر نکالا اور اسے زمزم کے پانی سے دھویا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو پاک صاف کر کے اس میں ایمان و حکمت بھر دی اور اسے واپس سینے میں رکھ دیا۔ اس واقعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بچے ڈر گئے اور بھاگتے ہوئے حضرت حلیمہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور انہیں اس واقعے کی پوری خبر بتائی۔ مکہ مکرمہ سے واپسی۔ جب دائی حلیمہ نے شق صدر کا واقعہ سنا تو انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سلامتی کے حوالے سے ایک فکر لاحق ہوئی۔ حالانکہ انہیں یقین تھا کہ آپ اللہ کی حفاظت میں ہیں، مگر انہوں نے بہتر سمجھا کہ آپ کو مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ کے سپرد کر دیا جائے۔ چنانچہ حضرت حلیمہ آپ کو لے کر مکہ آئیں اور حضرت آمنہ کے سپرد کیا۔ اس وقت آپ کی عمر تقریباً 5 سال تھی۔ کی عمر تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے اخلاق و عادات۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن سے ہی آپ کے اخلاقی عادات نمایاں اور مثالی ہوا کرتے تھے۔ آپ بچپن ہی سے سچ بولنے والے تھے، امانت دار تھے اور دیانت دار بھی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیلتے وقت بھی کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے اور نہ ہی کسی کو کسی طرح کا نقصان پہنچاتے تھے۔ کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بچوں سے بحث تک بھی نہیں فرماتے تھے۔ آپ کی شخصیت میں ایسی مقتانی سی کشش تھی کہ لوگ خود بخود آپ سے محبت کرنے لگتے۔ آپ کی شفقت دیکھ کر، ان کی خودداری دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی دیکھتا ان کو محبت کرنے پر مجبور ہو جاتے۔ دائی حلیمہ کی محبت، حضرت حلیمہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت تھی اور وہ ہمیشہ آپ کو اپنی حقیقی اولاد کی طرح محبت و شفقت سے نوازتی تھی۔ انہوں نے آپ کے ساتھ جو وقت گزارا وہ ان کی زندگی کا سب سے بہترین وقت تھا۔ حضرت حلیمہ ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتی اور آپ کے حسن اخلاق اور برکتوں کو بیان کیا کرتی تھی۔ یہ پورا واقعہ ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدائی زندگی ہی سے اللہ تعالی نے آپ کی حفاظت اور برکتوں کا سامان مقرر کیا ہوا تھا اور آپ کی ذات سے لوگوں کو ہمیشہ فائدہ ہی پہنچتا تھا۔ دائی حلیمہ کا آپ کی پرورش کرنا اور آپ کے ساتھ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مقدس وقت گزارنا ان کے لیے ایک عظیم شرف تھا۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھیں۔ کل پھر ملیں گے انشاءاللہ دوسری ویڈیوز کے ساتھ۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔